बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, उर्दू डी कॉम पार्ट 2 में पहला सबक मनाक़िब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ है, जिसके मुसन्निफ़ अल्लामा शिबली नोमानी हैं। असल में हमारा जो पहला सवाल होता है वो भी नसर के मुताल्लिक़ होता है और उसमें 3 चीज़ें पूछी जाती हैं। हम भी अपने लेक्चर को एक सबक को 3 हिस्सों में मुनक़सिम करेंगे ताकि आसानी से आपके लिए समझ में बात आ सके। सबसे पहले ख़ुलासा होता है जो 10 नंबर का होता है, और ख़ुलासा आप समझते हैं तलख़ीस से निकला है। पार्ट 1 में आपने तलख़ीस की थी और आपको तरीक़ेकार मालूम है कि अगर 100 अल्फ़ाज़ हों तो तलख़ीस का मतलब ये होता है कि 33 अल्फ़ाज़ आपके रह जाएं, 33 अल्फ़ाज़ आपके बाकी रह जाएं। तो ख़ुलासा भी पूरे सबक का बयान करने का मकसद ये होता है कि 1/3 उसका रह जाए। तो यहाँ हम सबसे पहले ख़ुलासा जो है उसका बताऊँगा आपको मैं ख़ुलासा। आप इसी को जो है वो तैयार कर लें तो उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से कि इंशाअल्लाह आपके पूरे नंबर आ जाएंगे। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह के दौर हुकूमत में अदल व इंसाफ बहुत ज़्यादा था। अल्लामा शिबली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह ने जो अपने मक़ालात लिखे हैं उनमें हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के उन्हीं वाक़यात को लिया गया है जो अदल व इंसाफ पर मबनी थे। और क्योंकि हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह का तर्ज़ हुकूमत बिल्कुल हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के तर्ज़ हुकूमत के मुताबिक था, इसलिए हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को उम्र सानी का लक़ब भी दिया जाता है। अल्लामा शिबली नोमानी ने यह सबक अल्लामा जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह की किताब सीरतुल उमरैन से लिया है। अल्लामा जौज़ी ने अपनी किताब में सिर्फ़ ऐसी बातों का ख़ुलासा बयान किया है जो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के अदल व इंसाफ पर मबनी थी। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का बर्ताव गैर मज़हब वालों के साथ बहुत ही नुमायाँ था और उनके साथ उनका बर्ताव जो है वो बिल्कुल ऐसा ही था जैसे मुसलमानों के साथ, और यही असल में इस्लाम का असली तर्ज़ अमल है। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की सीरत में ऐसे वाक़यात बहुत सारे हैं, लेकिन यहाँ एक वाक़े का ज़िक्र ख़ास तौर पर अल्लामा शिबली नोमानी ने किया है कि एक दिन हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ मसनद खिलाफत पर बैठे हुए थे कि एक ईसाई ने जो हिम्स का रहने वाला था आकर अब्बास के ख़िलाफ़ शिकायत की कि खलीफ़ा वलीद बिन अब्दुल मलिक के बेटे अब्बास ने मेरी ज़मीन पर ज़बरदस्ती कब्ज़ा कर लिया है। अब्बास क्योंकि दरबार में ही मौजूद था, लिहाजा हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने फ़ौरन ही उसकी तरफ देखा तो अब्बास ने कहा कि ये ज़मीन मुझे मेरे वालिद वलीद बिन अब्दुल मलिक ने दी थी, जिसकी तहरीरी सनद मेरे पास मौजूद है। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने ईसाई से पूछा, हाँ भाई तुम क्या कहते हो? तो ईसाई ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, मैं खुदा की किताब के मुताबिक फ़ैसला चाहता हूँ। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने अब्बास से कहा कि तेरे बाप की तहरीर पर खुदा की तहरीर जो है वो मुक़द्दम है, और ये कहकर वो ज़मीन अब्बास के कब्ज़े से निकाल कर ईसाई को वापस दे दी। बनी उमैया के बादशाहों ने इक़्तिदार में आकर मुल्क की ज़मीनों का बड़ा हिस्सा जो है अपने ख़ानदान वालों में तक़सीम कर दिया था। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने आकर सबसे पहले इसी की तरफ तवज्जो की और जो है वो सारी ज़मीनें जो है वो वापस देने का इरादा किया। ज़ाहिर है कि ऐसा करना पूरे ख़ानदान को मुखालिफ बनाने के बराबर था, लेकिन उन्होंने किसी किस्म की परवाह नहीं की, हत्ता कि जो है वो अपनी कब्ज़े में भी जो ज़मीनें थीं वो भी उनके हक़दारों को वापस कर दी। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के दौर में एक और बहुत अहम बात हुई, और वो बात ये थी कि बनु उमैया के दौर हुकूमत में तनकीद हुकूमत के ख़िलाफ़ हुकूमत पर कोई तनकीद करना जो है वो नामुमकिन था, बल्कि वलीद बिन अब्दुल मलिक ने तो इस बात पर कह दिया था
کہ اس بات پر پابندی لگا دی تھی کہ کوئی اس کے بارے میں تنقید نہ کر سکے، اگر کسی نے تنقید کی تو اس کو سزا دی جائے گی۔ لیکن حضرت عمر بن عبدالعزیز نے آ کر اس برے کام کو بالکل ختم کر دیا، اور دو نہایت دیندار اور سچی بات کہنے والے لوگوں کو حکم دیا کہ وہ ہر وقت دربار میں رہیں، اور اگر کوئی غلط بات دیکھیں تو فوراً اس کی روک ٹوک کریں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی حکومت اور سلطنت کا اصل اصول مساوات اور جمہوریت تھا، یعنی سب ان کے دور حکومت میں بادشاہ کو عام رعایا پر کوئی فوقیت حاصل نہ تھی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز صرف حکومتی کاموں میں ہی نہیں بلکہ اپنی ذاتی زندگی میں بھی اس بات کا خاص خیال رکھتے تھے۔ ان کے کھانے کا طریقہ یہ تھا کہ عام مسلمانوں کے لنگر خانے میں 1 درہم روزانہ بھیج دیا کرتے تھے، اور کھانا بھی وہیں جا کر عام مسلمانوں کے ساتھ کھایا کرتے تھے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز ایک رات مسجد میں گئے، ایک شخص مسجد کے صحن میں لیٹا ہوا تھا۔ اتفاق سے حضرت عمر بن عبدالعزیز کی ٹھوکر اس شخص کو لگ گئی۔ اس نے غصے میں کہا، کیا تو پاگل ہے؟ عمر بن عبدالعزیز نے کہا، نہیں۔ جو پولیس والے ساتھ تھے انہوں نے اس کو اس گستاخی کی سزا دینا چاہی، مگر حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کہا، کیوں، اس نے کیا کیا ہے؟ اس کا کیا جرم ہے؟ اس نے تو صرف پوچھا تھا کہ کیا تم پاگل ہو؟ میں نے کہہ دیا نہیں۔ تو انہوں نے جو ہے وہ سزا دینے سے گریز کیا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی وفات کا جب وقت قریب آیا تو مسلمہ نے حضرت عمر بن عبدالعزیز سے کہا کہ آپ کچھ وصیت کر جائیے۔ تو حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کہا کہ میرے پاس ہے ہی کیا جس کی وصیت کروں؟ تو مسلمہ نے کہا کہ میں ابھی آپ کے لیے 1,00,000 دینار بھیجے دیتا ہوں، آپ جس کو چاہے وصیت کر دیں۔ تو حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کہا کہ اس سے بہتر ہے، مجھے دینے سے بہتر ہے کہ تم یہ پیسے جن سے زبردستی وصول کیے ہیں انہی کو واپس کر دو۔ یہ سن کر مسلمہ رونے لگ پڑے۔ اسی سلسلے میں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ خلفائے بنو امیہ کی دولت مندی کا حال یہ تھا کہ جب ہشام بن عبد الملک نے وفات پائی تو اس کی وراثت میں ہر لڑکے کو 1,10,00,000 دینار ملے، جبکہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ترکے میں صرف 17 دینار چھوڑے، جو کہ جس میں سے 7 دینار تجہیز و تکفین میں یعنی ان کے کفن دفن میں خرچ ہوئے، اور باقی 10 دینار ورثاء میں تقسیم کیے گئے۔ تو یہی جو ہے حضرت عمر بن عبدالعزیز کی خلافت اور حکومت کا طرز عمل تھا، اور یہی اسلام کا اصل طرز عمل ہے کہ اسلام میں کسی طور بھی رعایا پر کسی حکمران کو فوقیت حاصل نہیں ہے، اور حکمران جو ہے وہ ہر وقت اپنے آپ کو جواب دہی کے لیے تیار سمجھیں اور تیار سمجھنا چاہیے۔ جیسا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک شخص نے سوال کیا تھا، امیر المومنین، ہم جب تک آپ کی بات نہیں سنیں گے، جب تک آپ ہمیں یہ نہ بتائیں کہ یہ جو کرتا آپ نے پہن رکھا ہے یہ کیسے بنائیں۔ تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اچھا، اس کا جواب میرا بیٹا عبد الرحمن دے گا۔ تو عبد الرحمن کھڑے ہوئے اور عبد الرحمن نے کہا کہ جس جنگ میں مال غنیمت میں یہ کپڑا ملا تھا اس میں میں بھی شامل تھا، کیونکہ یہ کپڑا اتنا کم تھا کہ ایک کپڑے میں ایک آدمی کے حصے میں جو کپڑا آیا اس میں کرتا نہیں بنتا تھا۔ ابا جان کو یہ کپڑا بہت پسند آیا تو میں نے اپنے حصے کا کپڑا ابا جان کو دے دیا، اس لیے ابا جان کا کرتا اس میں بن گیا۔ اس پر اس شخص نے کہا کہ اب ہم آپ کی بات ٹھیک ہے، ہم مطمئن ہو گئے، اب ہم آپ کی بات سننے کے لیے تیار ہیں۔ بالکل یہی طرز عمل حضرت عمر بن عبدالعزیز کا بھی تھا۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں صحیح اسلام کی تصویر کھینچنے والے حکمران جو ہے وہ عطا فرمائیں۔ انشاءاللہ تعالی اگلے لیکچر میں انشاءاللہ تعالی مزید گفتگو اس پر کریں گے۔ السلام علیکم۔